अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर व आफियत से होंगे। आज हम पाकिस्तान के एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो आज से 6000 साल पहले भी आबाद था। इस शहर को मदीनातुल औलिया भी कहा जाता है। यहाँ हज़रत शाह रुकने आलम रहमतुल्लाहि ताला अलैह, हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और हज़रत शाह शम्स सब्ज़वारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जैसे अजीम और आला मर्तबा रखने वाले अल्लाह के वलियों के मज़ारात भी मौजूद है। आज की वीडियो में मुल्तान के कदीमी मकामात, इसकी तारीख और औलिया कराम के मज़ारों की सैर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें ताकि हम आपके लिए ऐसी दिलचस्प और इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहें। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। मुल्तान पाकिस्तान के सूबा पंजाब का एक अहम तारीखी और सकाफती शहर है। इस शहर को गुजरे वक्तों में कश्तपुर, हंसपुर, सनाबपुर, मोलिस्तान और मुल्तान के नाम से जाना जाता था। ये शहर दरियाए चनाब के किनारे वाक़या है। मौजूदा वक्त में इस शहर को मुल्तान के नाम से जाना जाता है। इस शहर को सदियों से औलिया इकराम की सरजमीन माना जाता है। इस खूबसूरत शहर का कुल रकबा 3721 मुरब्बा किलोमीटर है, यानी 1437 मुरब्बा मील, और यहाँ रहने वाले लोगों की कुल तादाद 2017 की आखिरी रिपोर्ट के मुताबिक 18,27,000 लोग हैं, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 490 लोग आबाद हैं। ये शहर पाकिस्तान का 7वां सबसे बड़ा शहर है और दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है। मोहतरम नाजरीन, मुल्तान दरअसल औलिया इकराम की सरजमीन है। यहाँ बेशुमार सूफिया इकराम के मज़ारात मौजूद हैं, जिनमें हजरत यूसुफ शाह गर्देजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार शरीफ सरे फहरिस्त है, जिनके बारे में मशहूर आलिम अहले सुन्नत हजरत अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी ने अपनी किताब अखबारुल अखबार में गवाही दी कि आप वसाल के बाद भी कब्र शरीफ से हाथ बाहर निकाल कर बैत लेते थे और अभी तक वो जगह मौजूद है जहाँ से दस्त मुबारक कब्र शरीफ से बाहर आया करते थे। यहाँ हजरत शाह शम्स तबरेज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार मुबारक भी मौजूद है, जिनका पूरा नाम शम्सुद्दीन सब्ज़वारी तबरेजी मुल्तानी है, जो कि मौजूदा ईरान के सब्ज़वार से ताल्लुक रखने वाले एक मुसलमान बुजुर्ग थे, जो 1200 ईस्वी के अव्वल में पंजाब पाकिस्तान आए और यहाँ आकर एक दरगाह कायम की। इनकी वफात 1276 में मुल्तान में ही हुई। इस सूफी का उर्स हर साल जून के महीने में होता है। मोहतरम नाजरीन, ये वही शाह शम्स तबरेज हैं जिन्होंने गोश्त का टुकड़ा भूनने के लिए सूरज को करीब बुला लिया था। अब इस बात में कितना सच है ये अल्लाह की जात बेहतर जानती है। नाजरीन, हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार भी यहाँ मौजूद है। ये 13वीं सदी का मज़ार मुबारक है। ये मज़ार तसव्वुफ के सहरवर्दिया हुक्म के बानी मुस्लिम सूफी हजरत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के लिए वक्फ है। ये जनूबी पंजाब के अहम मज़ारों में से एक है और ये मज़ार शरीफ मुल्तान की सकाफत का मखसूस तर्द तामीर का नमूना है। मखदूम महमूद ने 1848 में मुल्तान के मुहासरे के दौरान सिख अफवाज के खिलाफ बरतानवी फौज का साथ दिया। बरतानवी तोपों के गोलों से मज़ार के कपूले और ऊपरी हिस्से को नुकसान पहुंचा, जो बाद में फौरन मुरम्मत करके सही कर दिया गया था। मोहतरम नाज़रीन, मकबरा शाह रुकने आलम रहमतुल्लाहि ताला अलैह जिसे दुनिया जानती है, ये सूफी बुजुर्ग शेख रुकनुद्दीन अबू अल फतह का मज़ार है। इस मकबरे को तगल्लुक फन तामीर की इब्तदाई मिसाल समझा जाता है। ये बरे सगीर पाको हिंद के अजीम और मुतासिर कुन मज़ारों में से एक है। सालाना 1 लाख से ज्यादा आज़मीन उर्स पर रागिब होते हैं। ये मकबरा 1320 और 1324 ईस्वी के दौरान गयासुद्दीन तगल्लुक ने मुगलों से पहले तामीर करवाया था। इंडिया दिल्ली में तगल्लुक फन तामीर आज भी मौजूद हैं। ये मकबरा मुल्तान शहर के नजदीक
کبیر والا شہر کے قریب مزار خالد ولید رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ شروع کیا گیا تھا۔ یہ مزار پورے ملتان شریف کا سب سے اونچا مقام مانا جاتا ہے۔ اس کے قرب میں ملتان کا قلعہ بھی موجود ہے۔ یہ قلعہ قاسم باغ میں موجود ہے۔ اسے قلعہ کوہنا بھی کہا جاتا ہے۔ محترم ناظرین، ان اولیاء کرام کے علاوہ یہاں اور بھی بے شمار صوفیاء اور ولی اللہ کے مزارات موجود ہیں، جن میں حضرت بہاءالحق رحمت اللہ تعالی علیہ، بی بی نیک دامن رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت منشی غلام حسن شہید ملتانی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت موسیٰ پاک شہید رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت سید احمد سعید کاظمی رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت حافظ محمد جمال رحمت اللہ تعالی علیہ اور حضرت بابا پیرا غائب رحمت اللہ تعالی علیہ موجود ہیں۔ ملتان کے مضافات میں حضرت مخدوم عبد الرشید حقانی رحمت اللہ تعالی علیہ وہاڑی روڈ اور حضرت سید سخی سلطان علی اکبر رحمت اللہ تعالی علیہ سورج میانی روڈ والے، ان سب کا مزار موجود ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی بے شمار ولی اللہ کے مزارات یہاں موجود ہیں۔ ملتان کے اگر ہم قدیم دروازوں کی سیر کریں تو نمبر 1 حرم گیٹ، نمبر 2 پاک گیٹ، نمبر 3 بوہڑ گیٹ، نمبر 4 دلی گیٹ، نمبر 5 دولت گیٹ اور نمبر 6 لوہاری گیٹ مشہور و معروف ہیں، جو کہ پرانے ملتان کی خوبصورتی کو 4 چاند لگاتے تھے اور آج بھی لگاتے ہیں۔ پاک گیٹ اس لیے بھی زیادہ مشہور ہے کہ اس کے 300 فٹ اندر کی جانب شیخ سید ابو الحساب موسیٰ پاک شہید رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک موجود ہے، جہاں پورا سال عقیدت رکھنے والے مسلمان یہاں حاضری دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، ملتان کو پھلوں کے بادشاہ آموں کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پیدا ہونے والے 9 قسم کے آم پوری دنیا میں ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں، جن میں انور رٹول، چونسا، دوسہری، کالا چونسا، دیسی، فجری، مالدہ، لنگڑا اور سندھڑی سر فہرست ہیں۔ ملتان کا آم انتہا کا میٹھا اور لذیذ ہوتا ہے، جو کہ پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے۔ ملتان کی اگر سوغات کی بات کی جائے تو ملتانی سوہن حلوہ پوری دنیا میں پسند کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ریواڑی کی مٹھائی، دلمیر کے پیڑے، حرم گیٹ کی کھیر اور اس کے علاوہ بے شمار سوغاتیں بنائی جاتی ہیں۔ غیر ملکی سیاح جب اپنے گھر والوں کو ملنے کے لیے پاکستان آتے ہیں تو ان سوغاتوں کو غیر ملک لے کر جاتے ہیں تاکہ وہاں پر موجود اپنے روم میٹس کو کھلا سکیں۔ ملتان ڈویژن کی 4 تحصیلیں ہیں۔ نمبر 1 ملتان، نمبر 2 ملتان صدر، نمبر 3 شجاع آباد اور نمبر 4 جلال پور پیرانوالا۔ ملتان کا گھنٹہ گھر ملتان کی پہچان ہے، جو 18ویں صدی عیسوی میں بنایا گیا تھا۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت عمارت ہے جو کہ بالکل حضرت شاہ رکن عالم رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار مبارک کے بالکل سامنے بنایا گیا ہے۔ ملتان شہر کی ثقافت اور رنگوں کی پوری دنیا دیوانی ہے۔ قاسم باغ میں موجود نگار خانہ ملتان کی ثقافت کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا گولف کورس اور انٹری کلب بھی یہاں موجود ہے۔ یہ شہر انتہائی جدید اور فاسٹ بھی ہے۔ یہاں بزنس بہت زیادہ ہے۔ یہاں کے شاپنگ مالز اور پاکستان کی اعلیٰ نامور ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی یہاں موجود ہیں۔ یہاں کے شاپنگ مالز انتہائی خوبصورت اور بڑے ہیں۔ ان کے علاوہ پاکستان کی اعلیٰ نامور ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی یہاں موجود ہیں، جیسا کہ DHA، سٹی ہاؤسنگ سکیم، بچ ولاز اور رائل آرچرڈ وغیرہ۔ ملتان میں روڈز کا وسیع و عریض جال بچھا ہوا ہے، لیکن ٹریفک کو کم کرنے کے لیے میٹرو بس کا بہترین نظام موجود ہے، جو کہ ملتان کے تمام روڈز کے اوپر چلتی ہے۔ اس کے علاوہ ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پوری دنیا کے لیے فلائٹس روانہ کرتا ہے۔ ملتان کا انٹرنیشنل اسٹیڈیم، جہاں انٹرنیشنل ٹیمیں آ کر کرکٹ کھیلتی ہیں، انتہائی مشہور اور خوبصورت ہے۔ ملتان میں موجود بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی اور زرعی یونیورسٹی پاکستان کے اعلیٰ تعلیمی اداروں میں شمار ہوتی ہیں، جو کہ انتہائی بڑی ہیں اور جہاں ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ ملتان نشتر ہاسپٹل پاکستان کا ایک بہت بڑا میڈیکل سینٹر ہے، جہاں پورے پاکستان سے آئے مریض اپنے علاجات بالکل فری
फ्री करवाते हैं। मुल्तान में तालीम और मेडिकल के शोबे इंतहाई ज़बरदस्त हैं। पूरे पाकिस्तान से लोग यहाँ तालीम हासिल करने और अपने इलाजात करवाने के लिए आते हैं। मुल्तान का हुसैना गाही बाजार इंतहाई मशहूर व मारूफ है। दूसरे शहरों से लोग यहाँ आकर शॉपिंग करते हैं। इसके अलावा गर्देजी मार्केट और मुल्तान ब्रांड रोड सर फहरिस्त हैं, जहाँ दिन हो या रात लोगों का जम्मे गफीर ही देखने को मिलता है। मुल्तान को सिकंदर आजम और मोहम्मद बिन कासिम जैसे अजीम जंगजुओं ने फतह किया। इसकी तारीख 6000 साल पुरानी है, जो कि इंतहाई कदीम है। मोहतरम नाजरीन, मुल्तान के लोग इंतहाई अच्छे और खूबसूरत हैं। यहाँ अक्सरियत सराइकी जुबान बोलती है और सराकी जुबान इंतहाई मीठी और प्यारी जुबान है। मुल्तान के अंदर हजारों ऐसी फैमिलीज हैं जो दूसरे शहरों से आकर यहाँ सेटल हुई हैं। यहाँ पर लाखों लोगों का कारोबार लगा हुआ है और लोग अपनी हंसती खेलती जिंदगी को इंतहाई खुशगवार तरीके से गुजार रहे हैं। तो मोहतरम नाजरीन, ये थी मुल्तान के ऊपर आज की हमारी एक छोटी सी खूबसूरत डॉक्यूमेंट्री। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा और तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसी दिलचस्प वीडियोस लाते रहें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़ नासिर, खुदा हाफिज।